अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो एक डरी सहमी सी जवान लड़की थी जो रात के पिछले पहर सड़क किनारे इतने खराब मौसम में न जाने किसका इंतजार कर रही थी। दिन भर में जब कोई भी ढंग की सवारी ना लगी तो मुझे फिक्रमंदी के साथ साथ अब गुस्सा भी आ रहा था। घर जाता तो माँ की चिक चिक सुननी पड़ती, इसलिए रात के 3 बजे तक मैं टैक्सी स्टैंड पर मौजूद था। बादल घटे हुए थे, अचानक ही तेज बरसात शुरू हो गई। मैं दूर से देख रहा था कि लड़की ने डर के रोना शुरू कर दिया है। मेरा ज़मीर मुझे बार बार उसकी मदद करने को कह रहा था, इसलिए मैं अपनी गाड़ी लेकर जैसे ही उसके पास पहुंचा, ये देखकर हैरान रह गया कि वो लड़की, मेरा नाम मुर्तज़ा है और मैं एक टैक्सी ड्राइवर था। मेरी जिंदगी दिन रात की दौड़ धूप में गुजरती थी। घर में मेरी बूढ़ी माँ और 3 बहनें थीं और मेरी माँ हर वक्त मुझे यही कहती रहती थी कि तूने ही हमारे लिए सब कुछ करना है, तू ही हमारे दुख दर्द का सहारा है। पहले मेरी 2 बहनें और थीं जिनकी शादी मैंने बड़ी मेहनत और मुशक्क़त कुर्बानी देकर कर दी थी। उनके जहेज के लिए मैंने रात दिन गाड़ी चलाई, पसीना बहाया, कभी भूखा सोया, कभी पैसा बचाने के लिए अपने कपड़ों की ख्वाहिश को मार दिया और उनकी शादियों के बाद भी मैं सुकून का सांस ना ले सका। पता नहीं बाबा को इतने बच्चे पैदा क्यों करने थे। वो खुद तो इस दुनिया से जल्दी चले गए, अपनी जिम्मेदारियां मेरे कंधों पर डालकर। लेकिन अब मैं फंस चुका था। मैं खुद भी एक इंसान था, मेरी भी ख्वाहिशात थी, लेकिन मेरी शादी की उम्र निकलती जा रही थी और घर में मेरी कोई इज्जत बाकी नहीं रह गई थी। घर आता तो 3 बहनें और माँ होने के बावजूद कोई मेरा ख्याल ना करता, कोई ढंग से पानी तक ना देता, ना मेरे लिए खाना गर्म करता, ना मैं खुद ही किचन में जाता और ठंडा गरम खाना खाता। कभी सालन ठंडा होता, कभी रोटी सख्त हो जाती, कभी जल्दी में हाथ जल जाता, कभी चाय गिरती तो पाँव पर छाले पड़ जाते। लेकिन कोई मुझे नहीं पूछता था, जैसे मेरा होना ना होना एक बराबर हो। मुझे अपनी जिंदगी से नफरत होने लगी थी। मैं सोचता था क्या मेरा यही मुकद्दर है, सारी जिंदगी दूसरों के लिए कुर्बानियां देता रहूं और बदले में मुझे सिर्फ बेरुखी और तंज मिले। एक दिन सुबह सवेरे अजीब सा मौसम था। आसमान पर स्याह बादल छाए हुए थे, हवा में नमी थी, जैसे बारिश बरसने को बेचैन हो। माँ ने मुझे आवाज देकर कहा, खाली हाथ घर ना आना, कल भी तू खाली हाथ आया था। तेरी बहनों की जरूरतें बढ़ती जा रही हैं, घर का खर्चा भी चलाना है। मैंने थके हुए लहजे में कहा कि अम्मा, बरसात के दिन है, ऐसे में लोग कम ही घरों से निकलते हैं, सवारी मिलना मुश्किल है। लेकिन अम्मा का कहना था, मुझे बहाने नहीं चाहिए, मुझे तो पैसे चाहिए, तो चाहे कुछ भी कर, लेकिन शाम तक पैसे ला कर देना। मैं खामोश हो गया क्योंकि माँ की बात काटने की हिम्मत न थी, लेकिन दिल के अंदर एक तूफान था। मैं टैक्सी लेकर निकला तो सड़कों पर वीरानी सी छाई हुई थी। लोग घरों में दुबके बैठे थे, कहीं कहीं छतरी लिए कोई राहगीर दिखाई देता, लेकिन सवारी लेने को तैयार न था। आधा दिन गुजर गया था और अभी तक एक भी सवारी नहीं मिली थी। पेट्रोल भी कम हो रहा था, जेब में पहले ही खाली नोटों की उदासी थी और ऊपर से घर की फिक्र दिमाग को खाए जा रही थी। मुझे लग रहा था जैसे आज का दिन फिर खाली हाथ गुजरेगा और मैं माँ के साथ शर्मिंदा सा खड़ा हूँगा। जब मुझे इधर उधर फिर के कोई काम नहीं मिला तो मैंने गाड़ी टैक्सी स्टैंड पर ला कर लगा दी। वहां हमेशा की तरह और भी टैक्सी ड्राइवर्स खड़े थे, सब अपनी अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। मसला ये था कि जितने ज्यादा ड्राइवर्स खड़े होते थे उतना ही ज्यादा रिस्क के टुकड़े बांट जाते थे। यानी एक सवारी आती तो वो किसी और के साथ चली जाती और बाकी सब इंतजार करते रह जाते। ये भी सोचने वाली बात थी, अगर मैं गाड़ी लेकर इधर उधर फिरता रहता तो अपना ही पेट्रोल जाया करता, क्योंकि खाली सड़कों पर चक्कर लगाने का कोई फायदा ना था।
اس لیے میں نے سوچا کہ بہتر یہی ہے کہ گاڑی یہیں کھڑی کر کے قسمت کا انتظار کیا جائے، شاید کوئی سواری خدا نکلے۔ ڈبل سڑک تھی اور میرے سامنے پار درخت کے نیچے ایک لڑکی کھڑی تھی۔ شام ڈھل رہی تھی، بادل مزید گہرے ہو گئے تھے اور ہلکی ہلکی بارش بھی برسنے لگی تھی۔ دور سے ہی لگ رہا تھا کہ وہ لڑکی ڈری سہمی ہوئی ہے، اپنے دونوں بازوؤں کو مضبوطی سے تھام کر کھڑی تھی، جیسے سردی لگ رہی ہو یا جیسے خوف سے خود کو سمیٹ رہی ہو۔ اس کے چہرے پر معصومیت اور بے بسی صاف جھلک رہی تھی، لیکن میں نے شروع میں اس پر زیادہ دھیان نہیں دیا، کیونکہ ایسے وقت میں ہر ڈرائیور کی نظریں صرف سواری پر ہوتی ہیں اور میں بھی اپنی فکر میں مبتلا تھا۔ میں کندھے پر کپڑا ڈالے منہ میں ماچس کی تیلی ہلاتا ہوا ارد گرد دیکھ رہا تھا۔ کبھی آسمان کی طرف نگاہ اٹھتی، کبھی سڑک پر نظریں دوڑاتا، کبھی کوئی سواری نظر آتی تو دل میں امید جاگتی، لیکن پھر وہ کسی اور ڈرائیور کے ساتھ چلی جاتی۔ میری پریشانی بڑھتی جا رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ آج پھر خالی ہاتھ گھر جانا پڑے گا اور ماں کی سخت آواز کانوں میں گونجے گی، وہ آواز جو ہمیشہ مجھے بہت کرخت لگتی تھی، کیونکہ وہ مجھے صبح سویرے جگاتی تھی، اور انسان کو جو صبح صبح جگانا چاہے وہ محبت سے جگائے یا گانا گا کے جگائے، اس کی آواز دل کو اچھی نہیں لگتی۔ میں وہیں سوچوں میں گم کھڑا تھا کہ چند سواریاں آئیں بھی، لیکن بات بنتے بنتے بگڑ گئی۔ حالانکہ میں نے بہت کم پیسے مانگے تھے، لیکن پھر بھی وہ کسی اور کے ساتھ چلی گئی، جیسے میری قسمت ہی روٹ گئی ہو۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا، اندھیرا چھا رہا تھا، اور وہ لڑکی اب بھی اسی جگہ پر کھڑی تھی۔ بارش کی بوندیں درخت کے پتوں سے ٹپک کر اس پر گر رہی تھیں، لیکن وہ پھر بھی وہیں موجود تھی۔ میں سوچنے لگا، آخر یہ لڑکی کون ہے اور اس طرح شام کے وقت اکیلی یہاں کیوں کھڑی ہے؟ اس کی عمر بھی کم لگ رہی تھی اور حسن بھی نمایاں تھا، لیکن اس کے چہرے پر خوف اور پریشانی کے سائے بھی گہرے تھے۔ میری سوچوں کا طوفان بڑھتا جا رہا تھا۔ ایک طرف دل کہہ رہا تھا کہ شاید اسے مدد کی ضرورت ہے، اور دوسری طرف دماغ ڈرا رہا تھا کہ آج کل کسی کی مدد بھی کرو تو الٹا مصیبت گلے پڑ جاتی ہے۔ کوئی الزام لگا دے یا کسی مشکل میں پھنس جاؤ تو کون نکالے گا؟ لیکن پھر بھی یہ خیال بار بار ذہن پر دستک دیتا کہ اگر یہ ساری رات اسی طرح کھڑی رہی تو کہاں جائے گی، کیسے بچے گی؟ آخر یہ بھی ایک انسان ہے، ایک بیٹی ہے، ایک بہن ہے۔ میں نے فیصلہ کیا اور گاڑی گھما کر اس کے پاس جا کر روک دی۔ کھڑکی نیچے کر کے میں نے آہستہ سے کہا، کہاں جانا ہے آپ کو؟ اس نے میری طرف دیکھا، تھکے ہوئے لہجے میں کہا، جانا تو ہے لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ میری پہلی سوچ یہی تھی کہ قسمت دیکھو، ایک سواری ملی اور وہ بھی کنگال۔ میں نے دلی دل میں مایوسی سے کہا، لیکن پھر دل نے کہا، اگر یہ پیسے نہ ہونے کی وجہ سے یہاں ساری رات کھڑی رہی تو اس کا کیا بنے گا؟ میں نے تھوڑا سخت لہجے میں کہا، لڑکی ذات ہو، پیسے نہیں ہیں تو کیا ساری رات سڑک پر کھڑی رہو گی؟ وہ خاموش رہی تو میں نے کہا، اچھا بیٹھ جاؤ، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ اس نے جھجکتے ہوئے گاڑی کا دروازہ کھولا اور پیچھے بیٹھ گئی۔ بارش تھوڑی اور تیز ہو چکی تھی۔ میں نے انجن سٹارٹ کیا اور گاڑی سڑک پر ڈال دی۔ اس نے ایک جگہ کا نام لیا۔ میں نے چونک کر کہا، اس جگہ کا تو مجھے پتا نہیں۔ اس نے فوراً جواب دیا، میں آپ کو راستہ بتاتی جاؤں گی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، اور گاڑی آگے بڑھا دی۔ دل میں عجیب سا بوجھ اور تجسس پیدا ہو گیا تھا کہ یہ لڑکی کون ہے، کہاں سے آئی ہے اور کہاں جانا چاہتی ہے۔ وہ مجھے راستے پر راستہ بتاتی جا رہی تھی اور میں اس کی ہدایت کے مطابق گاڑی بڑھاتا رہا۔ شام کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا اور بارش کی بوندیں مسلسل شیشے پر پڑ رہی تھیں۔ سڑک پر ادھر ادھر کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے حیرت سے کہا، بی بی ادھر تو کوئی بھی نہیں رہتا،
یہاں تو خالی میدان ہے اور جھاڑیاں ہیں، آپ مجھے کہاں لے جا رہی ہیں؟ اس نے نرم آواز میں کہا۔ میں غریب ہوں، میری رہائش کسی پکی گلی یا محل میں نہیں ہے، میں ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں رہتی ہوں جو ان آنکھوں کو دکھائی نہیں دیتی ہوگی، اور وہ جھونپڑی لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہے، شاید اسی لیے آپ کو شک ہو رہا ہے۔ میں نے دل میں سوچا، غربت آدمی کو کیسے مجبور کر دیتی ہے کہ وہ اندھیروں میں رہنے لگتا ہے۔ میں نے گاڑی آہستہ آہستہ اس کی بتائی ہوئی سمت میں بڑھائی، لیکن جتنا آگے بڑھتا جا رہا تھا اتنی ہی سنسانی بڑھ رہی تھی۔ نہ کوئی چراغ، نہ کوئی مکان، نہ کوئی انسان، دور دور تک اندھیرا ہی اندھیرا اور ہوا کا شور تھا۔ مجھے کچھ عجیب سا ڈر لگنے لگا، لیکن پھر بھی میں نے خود کو حوصلہ دیا، شاید واقعی وہ مجبور ہے اور جھونپڑی چھپی ہوئی ہے۔ آخر ہم ٹیکسی ڈرائیور لوگوں کو ہر قسم کے حالات میں لوگوں کے پاس جانا پڑتا ہے۔ کافی دیر چلنے کے بعد وہ مجھے ایک ایسے مقام پر لے آئی جو بالکل ویران تھا۔ وہاں نہ کوئی بستی تھی، نہ کوئی روشنی، صرف خاموشی اور اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، ادھر گاڑی روک دیں۔ میں نے گاڑی ایک طرف روک دی اور سوچا اب وہ اپنی جھونپڑی دکھائے گی، لیکن اچانک اندھیروں سے کچھ لوگ نکل کر سامنے آ گئے۔ وہ پہلے سے وہاں چھپے بیٹھے تھے، ان سب کے ہاتھوں میں ہتھیار تھے، اور ان کے تیور دیکھ کر صاف لگ رہا تھا کہ وہ کسی کمین گاہ میں چھپے ہوئے تھے۔ جیسے ہی گاڑی رکی انہوں نے مجھے گھیر لیا اور دھکیل کر نیچے اتار دیا۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ میں نے مزاحمت کی، لیکن وہ تعداد میں زیادہ تھے اور ان کے ہاتھوں میں ڈنڈے اور چاقو جیسے ہتھیار تھے۔ میں ان سے ٹکرانے کے قابل نہ تھا۔ انہوں نے سب سے پہلے میری جیبیں ٹٹولیں اور پرس نکال لیا۔ پرس ویسے ہی خالی تھا، اس میں کچھ نہیں تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے نفرت سے مجھے دھکا دیا اور کہا، خالی پرس رکھ کے گھومتے ہو؟ اس کے بعد انہوں نے میرے ہاتھ سے گھڑی اتار لی اور جیبوں میں جو کچھ تھوڑا بہت تھا سب چھین لیا۔ پھر انہوں نے گاڑی کی چابی بھی مجھ سے چھین لی۔ میری سانسیں رکنے لگیں، میرا دل بیٹھ گیا، کیونکہ یہ گاڑی ہی میرا سب کچھ تھی۔ میری روزی روٹی کا واحد ذریعہ یہی ٹیکسی تھی۔ میں نے ہاتھ جوڑ کر کہا، گاڑی مت لے جاؤ، یہ میرا سب کچھ ہے۔ لیکن وہ ظالموں کی طرح ہنسنے لگے اور کہا، ہمیں تیری کوئی پرواہ نہیں، ہمیں جو چاہیے تھا وہ لے لیا۔ میں زمین پر گرا ہوا بے بس دیکھ رہا تھا کہ وہ لڑکی کب کی غائب ہو گئی تھی۔ اب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ انہی کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور یہ سب ایک جال تھا۔ وہ معصوم اور مجبور بن کر مجھے یہاں تک لائی اور پھر مجھے ان کے حوالے کر کے کہیں اوجھل ہو گئی۔ وہ ایک شکار کرنے والی تھی اور میں ایک سادہ دل ڈرائیور شکار بن گیا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے میری گاڑی لے کر وہ سب ہنستے ہوئے روانہ ہو گئے۔ وہ میری اپنی گاڑی تھی، جس کے لیے میں نے دن رات محنت کی تھی، جس پر میرا پسینہ گرا تھا اور جو میرا سب کچھ تھی، لیکن اب وہ میرے ہاتھ سے نکل گئی۔ میں سڑک کے کنارے کھڑا سوچ رہا تھا، آج کا دن کس قدر برا گزرا ہے۔ صبح سے سواری نہیں ملی تھی اور شام کو ایک سواری ملی تو وہ میرا سب کچھ لے کر چلی گئی۔ اب میرے پاس نہ پرس رہا، نہ گھڑی، نہ چابی، نہ گاڑی، نہ ہی واپسی کا کوئی سہارا۔ مجھے پیدل واپس جانا تھا، وہ بھی ایسے علاقے میں جہاں قدم قدم پر خطرہ تھا، کیونکہ یہ علاقہ ویسے بھی محفوظ نہیں تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ یہاں جرائم پیشہ لوگ رہتے ہیں، لیکن میں اپنی بدقسمتی سے خود یہاں آ گیا تھا۔ اب میرے پاس بس خالی ہاتھ اور بے بسی تھی، اور واپسی کی تھکی ہوئی اور خوف زدہ راہ باقی تھی۔ جب میں گاڑی سے اترا اور واپس آ رہا تھا تو میرا ذہن بوجھل تھا اور دل شکستہ تھا۔ مجھے راستے کا اندازہ بھی نہیں ہو رہا تھا، لیکن پاؤں خود بخود آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ ایک جگہ پہنچا تو سامنے قبرستان کی دیوار نظر آئی اور مجھے احساس ہوا کہ اب اسی کے
साथ साथ चलना पड़ेगा। कब्रिस्तान का नाम सुनकर ही आम लोग डर जाते हैं। और अब मैं खुद रात के अंधेरे में उसके पहलू से गुजर रहा था। बारिश के बाद फिजा में नमी और ठंडक थी। दरख्तों के पत्तों से पानी के कतरे टपक रहे थे। मैंने अपने दिल को समझाया कि डरने की कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी अंदर ही अंदर एक अजीब सा खौफ सर उठा रहा था। मैंने खुद से कहा, मुसीबत कभी अकेली नहीं आती। अभी गाड़ी लुटी और अब कब्रिस्तान के अंधेरों में चलना है। जैसे ही मैं कब्रिस्तान की दीवार के साथ साथ आगे बढ़ रहा था, मुझे लगा जैसे कोई मेरे पीछे आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। कदमों की चाप सुनाई देने लगी। मैंने दिल ही दिल में दुआ मांगी, या अल्लाह खैर हो, कहीं कोई चीज मेरा पीछा ना कर रही हो, क्योंकि आम इंसान को ऐसी ही सोचें डराती हैं। मेरा दिल धड़कने लगा। मुझे यकीन सा होने लगा कि वाकई कोई है। मैंने एकदम पलट कर देखा तो मेरी जान निकल गई। मेरे सामने वही लड़की खड़ी थी जो थोड़ी देर पहले मुझे उस मुकाम पर ले गई थी जहां मेरी गाड़ी छिन गई थी। मैंने हैरानगी और गुस्से में कहा, तुम यहां क्या कर रही हो? तुम्हारी वजह से मेरा सब कुछ लुट गया। अब मेरे पीछे क्यों पड़ी हो? मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उस पर हाथ उठाऊं, एक जोरदार थप्पड़ मार दूं, लेकिन फिर ख्याल आया कि औरत जात पर हाथ नहीं उठाना चाहिए। मैंने गुस्से से कहा, तुम्हारी वजह से मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई। उसने रोते हुए कहा, मुझे डर लग रहा है। मैंने तंजिया अंदाज में कहा, अब डर लगा है? जब मुझे अंधेरों में घसीट कर उन लोगों के हवाले कर रही थी तब डर नहीं लगा? उसने कांपती आवाज में कहा, उन लोगों ने मुझे कहा था कि ये काम कर दो तो हम तुम्हें 1500 रुपए देंगे। मेरे घर में माँ और बाप भूखे बैठे हैं, इसलिए मैंने ये सब किया। मैंने कहा, तुम फिर भी झूठ बोल रही हो, मुझे कोई कहानी सुना रही हो। उसने कहा, नहीं, मैं उन लोगों को नहीं जानती। मैं बस उनके कहने पर चल पड़ी, क्योंकि अगर मैं इनकार करती तो शायद वो मेरे साथ कुछ बुरा करते। मेरी मजबूरी थी, मुझे माफ कर दो। मैंने तलखी से कहा, माफ कर दूं? मेरी गाड़ी चली गई, मेरा सब कुछ बर्बाद हो गया। वो गाड़ी मेरे बाबा की यादगार थी, जिसे उन्होंने बड़ी मेहनत से बनवाया था, और तुम कह रही हो कि माफ कर दूं? वो कहने लगी, मुझे क्या खबर थी कि ऐसा होगा? मैं तो खुद अपनी जान के डर से मजबूर हो गई थी। अगर मैं इनकार करती तो वो लोग मुझे नुकसान पहुंचाते। हम दोनों अंधेरे में खड़े बातें कर रहे थे कि मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई हवाई चीज हमें घूर रही है, जैसे कब्रिस्तान की खामोशी में कुछ जिंदा आंखें छुपी हुई हैं। मेरा जिस्म कपकपाने लगा। मैंने कहा, चलो यहां से, ये जगह अच्छी नहीं है। तुमने मेरे साथ बुरा किया है, लेकिन इस वक्त मैं तुम्हारे साथ चलने में ही आफियत है। हम दोनों एक साथ आगे चलने लगे। मैं बार बार उससे पूछता रहा कि तुम झूठ तो नहीं बोल रही? उसने कहा, नहीं, जब मेरा घर आ जाएगा तो तुम्हें सब हकीकत नजर आ जाएगी। मैंने कहा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग वाकई बुरे थे, उन्होंने तुम्हें भी इस्तेमाल किया और मेरी गाड़ी भी छीन ली। उसने आहिस्ता से कहा, अब तुम क्या करोगे? मैंने जवाब दिया, गाड़ी तो शायद ना मिले, लेकिन मैं थाने जाकर रिपोर्ट जरूर दर्ज कराऊंगा। कम से कम ये दिल को तसल्ली होगी कि मैंने कुछ किया है। फिर मैंने थके हुए लहजे में कहा, मेरे घर में भी भूखे लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं, लेकिन मेरी किस्मत ही खराब है। उसने अपनी जेब से 1500 रुपए निकाले और कहा, ये पैसे उन्होंने मुझे दिए थे, मैं तुम्हें 500 रुपए देती हूँ ताकि तुम अपने घर वालों के लिए कुछ सामान ले जाओ। मैंने सख्ती से कहा, नहीं, मुझे इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये पैसे उसी जुर्म के हैं जिसमें मेरी गाड़ी छीनी गई। तुमने ये मुझसे ही लूट कर कमाए हैं। वो खामोश हो गई, उसकी आंखों में शर्मिंदगी उतर आई। फिर हम खामोशी से चलते रहे। अंधेरा मजीद बढ़ गया, रास्ता तावील लग रहा था।
काफी देर बाद हमें दूर से एक दुकान की रोशनी नजर आई तो वो खाम खुश होकर बोली, मुझे अपने अम्मा अब्बा के लिए कुछ चीजें लेनी है। मैंने कहा, चलाओ, पैसे तुम्हारे पास हैं, ले लो। लेकिन दुकानदार मुझे देखेगा तो उसे अच्छा नहीं लगेगा कि एक लड़की अकेली चीजें खरीदे। मैंने कहा, तुम बताओ क्या लेना है, मैं ले देता हूँ। उसने हिचकिचाते हुए कहा, एक डबल रोटी, दो अंडे और एक डब्बा दूध ले लेना। ये मेरे घर के लिए काफी होगा। मैंने दिल ही दिल में सोचा, ये दुनिया कितनी अजीब है। एक तरफ वो मुझे लूटने में शामिल रही, दूसरी तरफ अपनी मजबूरी के हाथों मजबूर होकर रोटी, अंडे और दूध मांग रही है। थोड़ी देर चलने के बाद आखिरकार उसका घर भी सामने आ गया। मैंने सोचा कि शायद ये भी कोई बहाना होगा, लेकिन जब वो दरवाजा खोलकर अंदर गई तो मैंने खुद देखा, वाकई उसका बाप एक पुराने बिस्तर पर पड़ा हुआ था, जिसका जिस्म का आधा हिस्सा हिल भी नहीं रहा था। लगता था कि लकवा मार चुका है और वो बमुश्किल आंखों से इशारा करता था कि कुछ कहना चाहता है। कमरे के एक कोने में उसकी माँ बैठी थी, जो कमजोर और थकी हुई दिखाई दे रही थी। उनके घर में लाइट तक नहीं थी। शायद मीटर कटा हुआ था या बिल अदा ना होने की वजह से बिजली बंद हो गई थी। उनका घर छोटा सा था। छत पर बारिश का पानी टपकने के निशान थे और दीवारें नमी से भरी हुई थी। ये सब देखकर मुझे अंदाजा हुआ कि ये तो हमसे भी ज्यादा गरीब लोग थे। खैर, मैंने उस लड़की को उसके घर छोड़ दिया और जाते जाते उसे नसीहत की कि आइंदा ऐसे लोगों के हत्थे न चढ़ना जो तुम्हें इस्तेमाल करते हैं। अपनी मजबूरियों का फायदा उठाकर वो तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे। वो मुझसे बार बार माफी मांगने लगी, आंखों में आंसू भर लाई और कहने लगी, मैंने आपको बहुत नुकसान पहुंचाया। मैंने कहा, कोई बात नहीं, तुम्हारी भी मजबूरी थी और इंसान मजबूरी के वक्त कुछ भी कर लेता है। लेकिन याद रखना, हर बार दूसरों को नुकसान पहुंचाकर अपनी भूख नहीं मिटाई जा सकती। फिर मैं वापस मुड़ गया, अंधेरे रास्ते पर कदम बढ़ाता हुआ घर की तरफ चल पड़ा। जब मैं घर पहुंचा, माँ ने मेरा हाल देखकर रोना धोना शुरू कर दिया। वो जोर जोर से बोलने लगी कि तू तो गाड़ी ही लुटाया, ये गाड़ी हमारे लिए सब कुछ थी, तेरे बाप की यादगार थी, ये हमारी आखिरी उम्मीद थी, यही सहारा था, और अब तूने वो भी छीन लिया। मैंने खामोशी से कहा कि डाकुओं ने मुझे पकड़ लिया था, शुक्र करो मेरी जान बच गई है। लेकिन मेरी जान बचने की खुशी किसी को नहीं थी। किसी ने ये नहीं कहा कि अच्छा हुआ तू जिंदा सलामत वापस आ गया। सबको सिर्फ गाड़ी की फिक्र थी। माँ ने अगले दिन खानदान वालों को भी बता दिया कि मुर्तजा तो गाड़ी भी गवा आया है, ये निकम्मा है, ये किसी काम का नहीं। ये नहीं बताया कि जान पर खेल कर बचा है। ये नहीं बताया कि डाकुओं ने हथियार तान लिए थे। ये नहीं बताया कि मैं अगर थोड़ी सी मजाहमत करता तो आज जिंदा ना होता। मुझे ये सब सुनकर बहुत दुख हुआ, लेकिन बर्दाश्त करना पड़ा, क्योंकि मेरी जुबान से निकलने वाली कोई बात किसी को काबिल कबूल नहीं थी। मैंने हौसला करके पुलिस स्टेशन जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाई। उन्होंने रस्मी कार्रवाई की और कहा, ऐसे तो आजकल न जाने कितनी गाड़ियां छीन ली जाती हैं। डाकू गाड़ियां ले जाकर खोल कर पुर्जे पुर्जे करके बेच देते हैं। बहुत कम इम्कान होता है कि वापस मिल जाए, लेकिन हम रिपोर्ट दर्ज कर लेते हैं और अगर कभी कुछ मिला तो इतला दे देंगे। उनकी ये बात सुनकर दिल और बोझल सा हो गया, जैसे उम्मीद की आखिरी किरण भी बुझ गई हो। अब मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। सोचा कि अगर गाड़ी चली गई है तो अब भी हिम्मत नहीं छोड़नी चाहिए। मजदूरी करूंगा, किसी के लिए काम करूंगा, ताकि चार पैसे तो आए घर में, माँ और बहनें भूखी ना रहें। लेकिन जिंदगी पहले से ज्यादा मुश्किल हो गई थी। हर दिन एक नई आजमाइश थी और हर रात एक नया दुख लिए आती थी। मैं सोचता था
पता नहीं आगे क्या होने वाला है। मेरी किस्मत और कितनी बार मुझे जमीन पर गिरा कर उठाएगी, और कब तक ये बोझ मेरे कंधों पर रहेगा। घर की हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। पहले तो ये होता था कि मैं कुछ ना कुछ कमा लेता था, चाहे कम ही सही, लेकिन घर का चूल्हा जल जाता था। अब तो वो सारा भी खत्म हो गया था, क्योंकि गाड़ी छिन जाने के बाद मैं बेरोजगार सा हो गया था। पुलिस की रिपोर्ट लिखवाने से कुछ ना हुआ, और उनके रवैये से साफ लग रहा था कि वो भी कुछ नहीं कर पाएंगे। माँ की आंखों में दिन रात आंसू रहने लगे। बहनें खामोशी से कोने में बैठ जाती थीं, और जब भी कुछ खाने को ना मिलता तो एक दूसरे का मुंह देखती रहती थीं। मैं बाजार से कर्ज लेकर आटा और दाल लाता, लेकिन कर्ज खा दिन ब दिन सख्त होते जा रहे थे, क्योंकि सबको इल्म हो गया था कि मेरी गाड़ी छिन गई है और अब मेरी आमदनी नहीं रही। घर में फाके पड़ गए। कई दिन तक सिर्फ एक रोटी को 4 हिस्सों में बांटकर खाया गया। कभी नमक के साथ पानी पिया गया, कभी बगैर खाए ही सो जाना पड़ा। मेरी माँ की सेहत मजीद खराब हो गई थी। शुगर की मरीजा थी। दवा लेना भी छोड़ दिया था, क्योंकि दवा के लिए पैसे कहाँ से आते। मैं रात को जाग जाग कर सोचता था कि आखिर ये जिंदगी मुझे कहाँ ले जा रही है। इसी दौरान एक और मुसीबत आन खड़ी हुई। मेरी एक बहन की मंगनी हुई थी, जिस पर रिश्तेदार खुश भी थे और दुश्मन भी, क्योंकि लोग हमेशा दूसरों की बर्बादी में खुशी ढूंढते हैं। ससुराल वालों की तरफ से पैगाम आया कि शादी की तारीख तय कर दो, वरना हम मंगनी खत्म कर देंगे। मैंने हाथ जोड़कर वक्त मांगा, लेकिन उन्होंने कहा, अगर शादी की तारीख नहीं दोगे तो हम ये रिश्ता खत्म कर देंगे। ये सुनकर मेरी माँ पर जैसे पहाड़ टूट पड़ा। वो दिन रात रोती रही, बार बार यही कहती थी कि अगर ये रिश्ता टूट गया तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे और तेरे बाप की इज्जत खाक में मिल जाएगी। मैं खुद अंदर से टूट चुका था, क्योंकि एक तरफ घर में खाने को कुछ नहीं था, दूसरी तरफ बहन की इज्जत और मुस्तकबिल दांव पर लगा हुआ था। मैं चाहता तो भी क्या करता, मेरी जेब खाली थी। रिश्तेदारों से मदद मांगने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि सबको पता था कि मैं गाड़ी गवा बैठा हूं और अब मेरा सहारा भी नहीं रहा। वो मुझे ताने देते कि अपनी जिंदगी भी नहीं संभाल सकता और बहनों के बोझ तले दब गया है। मैं इन सब बातों को सुनकर रात को छत पर बैठ जाता और आसमान को देखकर सोचता कि या अल्लाह, मेरी किस्मत में सिर्फ मुसीबतें ही लिखी हैं, ये कभी सुकून का दिन भी आएगा। अब हालत ये थी कि घर का चूल्हा बुझ चुका था, बहन की शादी खतरे में थी, माँ की सेहत जवाब दे रही थी, और मैं बेयारो मददगार इन सब के बीच फंस गया था। मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरा वजूद बस दूसरों के लिए कुर्बानी देने के लिए बनाया गया है। बदले में मुझे जिल्लत और रसवाई के सिवा कुछ नहीं मिला था। जिंदगी ने मुझे इतना जलील कर दिया था कि कभी कभी लगता था अब सांस लेना भी बोझ है। अब अगर यह सब खत्म हो जाए तो शायद बेहतर हो, लेकिन पेट की आग और घर वालों की आंखों के सवाल जिंदा रख देते हैं। इसी अधेड़बन में एक सुबह मैं जिस जगह मजदूरी के लिए गया, वहां गीली मट्टी के ढेर लगे थे। आसमान अबर आलूद था, जमीन में नमी रची हुई थी। ठेकेदार ने बेलचे थमाए और सबने खुदाई शुरू कर दी। मैंने बेलचा जोर से मारा तो नीचे से एक अलग सी आवाज आई, जैसे लोहे पर जर पड़ी हो या किसी डिब्बे पर। मैं चौंक गया। फिर एक और वार किया तो आवाज फिर वैसी ही आई। मेरा दिल तेज धड़कने लगा। मैंने एक कोने की मट्टी आहिस्ता आहिस्ता हटाई ताकि बाकी मजदूरों की नजर ना पड़े। मट्टी छटती गई, चमड़े का कोई कोना नजर आया। मैंने हाथ डालकर खींचा तो वो चमड़े का एक बैग मेरे हाथ में आ गया। बैग गीला था मगर मजबूत था। जिप पर मट्टी जमी हुई थी। मेरी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। मैंने जिप बस एक बालिश सा खोला।
अंदर कागजी गड्डियों की खुशबू सी उठी, नोटों के कोने झलके। मैंने जिप फौरन बंद कर दी। मेरा सर चकरा गया, कहीं किसी की नजर न पड़ जाए। मैंने बैग को मट्टी में दोबारा आधा दबा दिया और बेलचा उठाकर आम तरह की खुदाई करने लगा। जब नजर बची तो मैंने बैग उठाया और अपनी पुरानी जैकेट के अंदर चिपका लिया। फिर मैंने पानी पीने का बहाना किया और साइड पर बनी झाड़ियों की तरफ चल दिया। दिल बड़ा जोर जोर से धड़क रहा था। मैं डरता भी था और खुश भी था। मैंने एकदम फैसला किया कि सीधा घर जाना है और मैंने ठेकेदार से कहा कि मेरी तबीयत खराब है, मुझे जाने दो। उसने हाथ के इशारे से जाने दिया। मैं वहां से निकल आया। घर पहुंचकर सीधा अपने कमरे में गया। दरवाजा अंदर से कुंडी लगा दी, बैग को चारपाई पर रखा और हाथ कांपते हुए जिप खोली और अंदर नोटों की गड्डियां तरतीब से रखी हुई थीं। कुछ नई थीं, कुछ पुरानी थीं, रबड़ से बंधी हुई थीं। ऊपर के कागज पर कोई निशान नहीं था। मुझे लगा ये किसी का काला धन है जो उसने जमीन में छुपा दिया था। इतने पैसे मैंने कभी एक साथ नहीं देखे थे। मैंने खुद को 2-3 हल्के थप्पड़ मारे कि कहीं ये ख्वाब तो नहीं है। अगर ख्वाब है तो जाग जाऊं, मगर आंख खुली थी। मैंने चादर लपेटी, कमरे के गोशे में रखी पुरानी पेटी खोली और उस पेटी की तह ढीली थी। मैंने तहखाना उठाया, नीचे एक खुश्क जगह बनाई। फिर मैंने गड्डियां अलग अलग करके कपड़े में लपेटी और तहखाने के नीचे दबा दी। तख्ता सीधा किया और ऊपर से पुराने कपड़े और किताबें रख दी ताकि कोई शक ना गुजरे। अब अकल से काम लेना था। मैंने फैसला किया कि पैसे थोड़े थोड़े करके इस्तेमाल करूंगा ताकि किसी को ख्याल ना हो। सबसे पहले मैंने राशन लिया, आटा, चीनी, दाल, चावल, तेल और माँ के लिए दवा भी ले आया। घर आया तो बहनों की आंखों में हैरत थी। माँ ने पूछा, ये सब कहाँ से आया? मैंने कहा, मजदूरी ज्यादा मिली है, आज ठेकेदार ने 2 दिन के पैसे एक साथ दिए हैं। माँ के चेहरे पर कुछ देर संजीदगी की धुंध छट गई और एक नरम सी रोशनी उतर आई। उस रात अरसे बाद हमारे चूल्हे की आंच ने घर में खुशबू भर दी। अगले दिन मैंने कर्ज खाहों को थोड़ा थोड़ा लौटाना शुरू किया ताकि जुबानें बंद रहें। फिर मैंने बहनों के लिए 2-2 जोड़े लिए, जूते भी लिए। वो हंस पड़ी। मुझे लगा जैसे घर की दीवारों पर से नमी उतर गई है। मंगनी वालों की तरफ से फिर पैगाम आया कि तारीख दो वरना मंगनी तोड़ देंगे। मैंने ध्यान से बात सुनकर कहा, 2 महीने बाद की तारीख रख लें, हमें तैयारी करनी है। वो पहले तेज लहजे में बोले, फिर मान गए। मैंने शुक्र अदा किया कि वक्त मिला। मैंने अगला कदम भी सोच समझ कर रखा। हम इस मोहल्ले से आहिस्ता आहिस्ता निकल आए। मैंने दूसरी बस्ती में एक छोटी दुकान देख रखी थी। किराया कम था। मैंने एडवांस देकर कब्जा ले लिया और जनरल स्टोर के लिए एक रैक और तरपाल और चंद डब्बे खरीद लिए। पहला दुकान खोली तो सिर्फ चंद गाहक आए। शाम को हिसाब लगाया तो पता चला खर्चे ज्यादा हैं, आमदन कम है। मगर मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैंने बैग से फिर थोड़े पैसे निकाले, सामान भरा ताकि दुकान भरी भरी लगे, देखने वाले समझें ये दुकान चल निकलेगी। मैंने रोज एक वक्त दुकान पर बैठ के मोहल्ले के बच्चों को टाफी दी, मोहल्ले वालों से नरमी से बात की। आहिस्ता आहिस्ता उन्हें लगा कि मैं बरसों से यहीं हूँ। कुछ ही हफ्तों में दुकान की रौनक बन गई। मगर असल सहारा वही पैसा था जिसे मैं कतरा कतरा इस्तेमाल कर रहा था। घर की हालत बदलने लगी। माँ की दवा वक्त पर आने लगी। बहन की रुखसती के लवाजमात इकट्ठे होने लगे। मैंने जहेज के नाम पर चंद जरूरी चीजें खरीदी। पलंग, गद्दा, लहाफ, बरकी, पंखा, एक छोटा सा चूल्हा, चंद बर्तन। रुखसती वाले दिन बहन की पेशानी चमक रही थी और मेरी आंखों में आंसू थे कि मैं वो बोझ उठाने में कामयाब हो गया जो मुझे रौंद रहा था। मैंने दूसरा रिश्ता भी तय कर दिया। उसकी मंगनी भी सादगी से हो गई। अब घर में पहली बार उम्मीद खड़ी दिखाई देती थी। इस सारे हंगामे में एक चेहरा बार बार जहन में आता रहा, वही लड़की जो कब्रिस्तान की दीवार के साए में मुझसे मिली थी। मैंने सोचा
اب اس کے گھر جا کر دیکھوں کہ کیا حال ہے۔ میں ایک دن دکان بند کر کے اس کی بستی کی طرف چل پڑا۔ راستہ پہلے جیسا ہی اداس تھا۔ اس کے گھر پہنچا تو ویسی ہی ویرانی تھی۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو وہ نکلی۔ اس کے چہرے پر حیرت اور تھکن اکٹھی تھی۔ اندر سے اس کا باپ چارپائی پر تھا۔ ماں چولہے کی راکھ کرید رہی تھی۔ میں نے خاموشی سے کچھ روپے اس کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ وہ ایک دم پیچھے ہٹی اور بولی، تم تو غریب تھے، تمہارے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے؟ میں نے سر جھٹکا اور کہا، اللہ نے مدد بھیج دی ہے، میری مشکل کٹ گئی تو سوچا تمہارا حصہ بھی دے دوں۔ اس نے آنکھ بھر کر مجھے دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، شکر ہے کہ تم پر آسانی آئی۔ میں نے زیادہ بات نہیں کی کیونکہ راز زبان پر آ جائے تو راز نہیں رہتا۔ میں نے انہیں راشن اور دوا کے لیے کہہ دیا اور واپس سو لیا۔ گھر آ کر میں دیر تک سوچتا رہا کہ میں نے اس لڑکی کے ساتھ سختی بھی کی، اسی کی وجہ سے میں اسے امتحان میں گرا، مگر آج میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ بھی مجبور تھی۔ اس کی ماں کے ہاتھ کانپتے ہیں، اس کے باپ کے لبوں پر بول رکے ہیں، اس کا گھر رات کے اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے۔ پھر مجھے خیال آیا، اگر میں اس کے ساتھ نکاح کر لوں تو ایک گھر بچ بھی جائے گا اور میرے دل میں وہ کانٹے دار خلش بھی شاید نکل جائے۔ میں نے ہمت کر کے ماں سے بات شروع کی۔ میں نے کہا، اماں ایک لڑکی ہے، میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ ماں نے میری طرف دیکھا اور پوچھا، کون ہے؟ میں نے اس کی مجبوری بتائی، اس کے گھر کا حال بتایا اور کہا، میں اسے عزت کے ساتھ اپنے گھر لانا چاہتا ہوں۔ ماں نے کچھ دیر خاموشی اختیار کی، پھر بولی کہ رشتہ کرنا ہے تو ہمیں جہیز بھی دیکھنا ہوگا، لوگ زبان دراز ہوتے ہیں۔ میں نے مسکرا کر کہا، جہیز دیں گے، اور دل میں سوچ لیا کہ سارے سامان میں خود لاؤں گا، جو کچھ لاؤں گا اسی گھر میں رہے گا، اس کے نام کا جہیز ہوگا، مگر ہمارے گھر میں لگے گا، پلنگ بھی یہیں ہوگا، برتن بھی یہیں رہیں گے، پنکھا بھی یہیں چلے گا، اس طرح کسی کو تانے دینے کی گنجائش نہ بچے گی۔ میں نے ماں سے کہا، عزت اس لڑکی کی بھی ہے اور ہماری بھی ہے، ہم اسے عزت دیں گے تو رب ہمیں عزت دے گا۔ ماں نے میری آنکھوں میں دیکھا، ان کی آنکھوں میں نمی سی چمکی، پھر انہوں نے سر ہلایا، آہستہ سے کہا، ٹھیک ہے، پھر رشتہ پکا کرا دیتی ہوں تیرا۔ اس لڑکی کا نام سائمہ تھا۔ جب میں نے ماں سے بات کر لی تو دل نے کہا، اب ایک قدم مزید بڑھانا ہے۔ میں اکیلا اس کے گھر گیا، دروازے پر دستک دی۔ سائمہ کی ماں نے آہستہ سے دروازہ کھولا۔ ان کے چہرے پر تھکن بھی تھی اور وقار بھی۔ اندر صحن میں بوسیدہ دری بچھی ہوئی تھی اور چولہے کی راکھ میں نیم گرم راکھ کی لالی دبی تھی۔ سائمہ کے باپ کی چارپائی ایک سائے میں رکھی تھی، ان کے چہرے کی جلد پر درد لکھا تھا۔ میں نے سلام کیا اور نیت صاف رکھ کر اپنی بات رکھی کہ میں رشتہ لے کر آنا چاہتا ہوں اور نکاح چاہتا ہوں۔ لڑکی کی عزت میرے لیے سب سے قیمتی چیز ہے۔ سائمہ اندر سے نکلی تو اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں اور آواز بہت نرم تھی۔ میں نے مختصر سا ماضی کھولا کہ پہلی ملاقات کی تلخی میرے دل پر بوجھ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اس تلخی کو عزت اور ذمہ داری سے مٹا دوں۔ اس کے ہونٹ ہلے تو بس اتنا بولا کہ اگر ماں باپ راضی ہیں تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں۔ میں نے جاتے ہوئے کہا، میں جلد اپنی ماں کو لے کر آؤں گا اور پورے طریقے سے بات طے کریں گے۔ دوسرے دن دکان جلدی بند کی اور ماں کو ساتھ لیا۔ میں نے ماں کے لیے نیا دوپٹہ خریدا، دکان سے بسکٹ اور چائے کی پتی کی 2 چھوٹی پڑیاں بنوائیں تاکہ خالی ہاتھ نہ جائیں۔ راستے بھر ماں کے سوال تھے، لڑکی کیسی ہے اور گھر کیسا ہے، خاندان کیسا ہے؟ میں ہر سوال کے جواب میں یہی کہتا، نیت اچھی ہو تو رب راستہ کھول دیتا ہے۔ ہم ان کے دروازے پر پہنچے۔ سائمہ کی ماں نے خوش دلی سے استقبال کیا اور ایک معمولی سی چٹائی پر ہمیں بٹھا دیا۔ میں نے سامان ان کے حوالے کیا، ان کی آنکھوں میں نمی سی آ گئی۔ سائمہ پردے سے ہٹ کر بیٹھی تھی۔ ماں نے سوال کیا، جہیز کا کیا ہوگا؟ میری ماں نے میری طرف دیکھا، پھر نرم لہجے میں کہا، ہمیں جہیز سے زیادہ عزت چاہیے اور گھر بسانے کا ارادہ چاہیے۔ میں نے اپنی طرف سے عہد کیا، میں سائمہ کے ماں باپ کا بھی خیال رکھوں گا، دوا دارو میں ہاتھ بٹاؤں گا، گھر کی مرمت میں ساتھ دوں گا، بجلی کے کاغذ بنوانے میں مدد کروں گا۔ سائمہ کے باپ نے کمزور ہاتھ اٹھا کر دعا کی صورت میں جنبش دی تو میرے دل میں ایک نرمی پھیل گئی۔ تیسرے مرحلے میں تاریخ کا سوال آیا۔ ہم نے سادگی کو اختیار کیا۔
محلے کی مسجد میں نکاح طے ہوا۔ گواہوں میں میرا ایک پرانا ساتھی، محلے کا ایک بزرگ شامل ہوئے۔ حق مہر میں میں نے 50,000 کی نیت باندھی کہ یہ سائمہ کا حق ہے اور یہ رقم اس کی امانت رہے گی۔ نکاح کے بعد مسجد کے صحن میں چند گلاس چائے اور 2 پلیٹیں بسکٹ رکھ دی گئی۔ دعا ہوئی تو جیسے میری کمر سے برسوں کا بوجھ اتر گیا۔ سائمہ نے ماں کے ہاتھ چومے، میں نے اپنے سسر کے پیر چھوئے، دل ہی دل میں کہا اب یہ سب میرا گھر ہے اور یہ سب میری ذمہ داری ہے۔ میں سائمہ کو اپنے گھر لایا، سب تو پہلے سے سب کچھ بدل کر رکھا۔ چھت سے ٹپکتی جگہ پر ترپال لگوائی تھی، پرانے پردوں کے بدلے ہلکی سی چمک والے پردے لگا دیے تھے۔ کچن میں صاف ستھری رکھیل رکھی تھی اور چولہے کے پاس پانی کا برتن رکھا تھا۔ ماں نے بہو کو دیکھا، ان کے چہرے پر ایک روشنی سی آئی۔ سائمہ نے آتے ہی پانی چڑھایا، چائے بنائی، ماں کے پاؤں دبائے۔ بہن نے ہنستے ہوئے کہا اب یہ گھر سنبھل جائے گا۔ ان چھوٹے چھوٹے لمس نے ہمارے گھر کے اندر کی ہوا بدل دی۔ میں نے اس رات پہلی بار اطمینان کی سانس لی، دل نے شکر ادا کیا اور نیند نے میرے ماتھے سے فکر کی شکنیں ہٹا دی۔ اگلے دن میں سائمہ کے ساتھ اس کے ماں باپ کے گھر گیا، راشن کی پوٹلی ساتھ لی، ڈاکٹر کے ہاں پرچی کٹوائی۔ سروں پر سردی کا ہلکا سا اثر تھا، اس لیے میں نے کمبل بھی دیا۔ بجلی کے دفتر میں درخواست جمع کرائی، میٹر بحال کیا جائے۔ دکاندار سے کہا دواؤں پر تھوڑا سا ادھار رکھ لے تو میں ہر ہفتے آ کر ادا کر دوں گا۔ سائمہ مجھے دیکھتی تھی، اس کی آنکھوں میں شکر گزاری کی لہریں ابھرتیں اور مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے پچھلے برسوں کی تلخی دھلتی جا رہی ہے۔ میں نے سسر کے لیے ہلکی پھلکی ورزش کے طریقے ایک کمپاؤنڈر سے سیکھے اور روز شام کو ان کے ہاتھ پاؤں سیدھے کراتا۔ سائمہ کے گھر میں بھی اب چولہا باقاعدہ جلنے لگا تھا، دھوئیں میں امید کی خوشبو شامل ہو گئی تھی۔ میری دکان بھی سائمہ کے ہاتھ آنے سے سیدھی راہ پر چلی۔ اس نے چھوٹا سا رجسٹر نکالا، روز کی جمع خرچ لکھنا شروع کیا۔ میں سامان لاتا، وہ ترتیب سے ریک پر رکھتی۔ گاہک آتے تو اس کی مسکراہٹ انہیں روک لیتی۔ بچوں کے لیے وہ ٹافی چھوٹی تھیلیاں بنا کر رکھ دیتی تاکہ شام کو اسکول سے لوٹتے بچوں کو خوشی ملے۔ دکان کی آمدن اب آہستہ آہستہ سچی آمدن بننے لگی تھی اور میرا دل صاف ہونے لگا۔ اب میرا گھر اس پیسے کے بغیر بھی چل پڑے گا جو زمین کی تہ سے ملا تھا۔ میں نے اس پیٹی میں رکھی گڈیوں کو ہاتھ لگانا کم کر دیا تھا، دکان کے حساب کو آگے بڑھایا تاکہ رزق میں سچائی پختہ رہے۔ سائمہ میری ماں کے لیے بیلے کے پھول لاتی، پانی کے گلاس میں رکھ دیتی تو گھر کی ہوا معطر ہو جاتی۔ رات کو ماں کے سر میں تیل لگاتی۔ بہن کے جہیز کے باقی کام بھی اس نے اپنے ہاتھ سے سنبھالے، کپڑوں میں فالیاں لگائیں، فہرست بنائی۔ میں نے دیکھا میرے گھر میں اب شور کی جگہ سکون نے لے لی ہے، خالی برتنوں کی ٹھن ٹھن کی جگہ اب ہنسی کی ہلکی جھلکیاں بجنے لگیں۔ میں ہر شام مغرب کے بعد دکان بند کرتا، صحن میں بچھی دری پر بیٹھ کر چائے پیتے، سائمہ ماں کی کہانیاں سنتی اور میں بس دیکھتا رہتا کہ تقدیر کیسے کروٹ بدلتی ہے۔ مجھے حیرت ہوتی کہ ابھی تک یہ سب کیسے ہوا۔ کبھی لگتا کہ ایک ہاتھ نے مجھے اندھیرے سے کھینچ کر روشنی میں رکھ دیا ہے، کبھی لگتا سائمہ کے پہلے قدم نے میرے گھر کی دہلیز پر برکت رکھ دی ہے۔ میں ہر رات رب کے حضور کہتا ہوں کہ یہ زندگی مجھے اب سنبھلی ہوئی چاہیے اور یہ ذمہ داریاں مجھے ہمیشہ یاد رہیں۔ میں کہتا ہوں غلطی اور مجبوری کے بیچ جو لکیر ہے اسے پار نہ کروں۔ میں کہتا ہوں جن ہاتھوں نے مجھے تھاما انہیں کبھی خالی ہاتھ نہ چھوڑوں۔ سائمہ میری بیوی ہے، اس کے ماں باپ میرے بزرگ ہیں، اور یہ سچ مجھے ہر صبح اٹھتے ہی پھر سے انسان بنا دیتا ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ مشکل کے بعد آسانی ہے، اور میری زندگی کی کہانی اس وعدے کی سچی تصویر ہے۔ ایک وقت ایسا آیا جب مجھے لگا کہ اب کچھ نہیں بچا، سب ختم ہو گیا ہے۔ نہ گھر چل رہا تھا، نہ پیٹ بھر رہا تھا، نہ امید باقی تھی، ہر دروازہ بند لگ رہا تھا۔ ہر دن ایک نئے دکھ کے ساتھ طلوع ہوتا، ہر رات ایک نئی فکر کے ساتھ ختم ہوتی تھی۔ میں نے خود کو اتنا بے بس اور کمزور محسوس کیا، کئی بار لگا کہ اب سب ختم کر دینا چاہیے۔ لیکن انسان کی ہمت جب ٹوٹتی ہے تو اسی وقت اللہ اپنی رحمت کا ہاتھ آگے بڑھاتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ میری ہمت ٹوٹنے والی تھی کہ اللہ نے میرے لیے وہ راستہ کھول دیا جس کا تصور بھی نہیں تھا۔ جب سائمہ میری زندگی میں آئی تو میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ مشکل کے بعد واقعی آسانی ہے۔ ایک گھر جو ہر وقت خاموش اور ویران سا رہتا تھا، وہاں ہنسی کی آوازیں آنے لگیں۔ ایک ماں جو ہر وقت فکر میں ڈوبی رہتی تھی، اس کے چہرے پر سکون اترنے لگا۔
ایک بہن جس کی شادی کی فکر نے مجھے دن رات پریشان کر رکھا تھا، اس کے خواب پورے ہونے لگے۔ ایک دکان جو صرف ایک بوجھ لگتی تھی وہ ہمارے رزق کا ذریعہ بننے لگی۔ یہ سب کچھ ایسے ہوا جیسے اللہ نے میری زندگی میں ایک نیا باب کھول دیا ہو۔ میں نے یہ راز ابھی تک صرف سائمہ کو بتایا، اپنی ماں کو بھی نہیں۔ میں نے کہاں سے پیسہ پایا، کس طرح حالات بدلے، کیونکہ میں جانتا ہوں اگر وہ جان لیتی تو ان کے دل میں ایک کانٹا ہمیشہ رہتا، لیکن سائمہ کو بتانا ضروری تھا کیونکہ وہ میری شریک زندگی ہے، وہ میرا راز بھی ہے، میرا سہارا بھی۔ میں نے اسے کہا یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھی، اللہ نے ہمیں سنبھالنے کے لیے یہ سب کیا۔ اگر میں اس وقت لالچ میں آ کر پاگل ہو جاتا، شاید یہ سب کچھ میرے ہاتھ سے نکل جاتا اور اپنی زندگی بھی برباد کر لیتا۔ میں نے بہت عقل مندی سے کام لیا اور صبر کو اپنا ہتھیار بنایا۔ یہی وجہ ہے کہ آج میرا گھر آباد ہے، میری ماں مطمئن ہے، میری بہن کے خواب قریب ہیں، سائمہ میری زندگی کی روشنی ہے۔ میں نے اپنی کہانی سے یہ سیکھا کہ مشکل ہمیشہ وقتی ہوتی ہے، لیکن آسانی ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے۔ بس انسان کو اپنی نیت صاف رکھنی چاہیے، صبر کے دامن کو نہیں چھوڑنا چاہیے، ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ ہی ہے جو ٹوٹے کو جوڑ دیتا ہے اور خالی ہاتھ کو بھر دیتا ہے۔ دوستو، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔